बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, गुज़िश्ता हफ़्ते दोहा क़तर के दारुल-हुकूमत में अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर इंतज़ाम वहाँ पे एक कॉन्फ्रेंस हुई अफ़गानिस्तान के हवाले से, जिसको दोहा कॉन्फ्रेंस कहते हैं। वैसे ये इस सिलसिले की तीसरी कॉन्फ्रेंस थी। दोहा 1, दोहा 2 और अभी दोहा तीसरी दोहा कॉन्फ्रेंस थी जो अक़वाम मुत्तहिदा ने इसको ऑर्गेनाइज़ किया था। ये पहली कॉन्फ्रेंस थी जिसमें अमारत इस्लामी यानी अफ़गान तालिबान ने बाकायदा शिरकत की, बल्कि अफ़गानिस्तान की नुमाइंदगी जो थी वो वाहिद अफ़गान तालिबान ने की, नंबर 1। दूसरी बात है कि पहली दोहा कॉन्फ्रेंस में तालिबान को दावत नहीं दी गई थी, जबकि दूसरी में उन्हें दावत दी गई, लेकिन तालिबान के कुछ शराइत थे और उन शराइत के ना मानने पे अक़वाम मुत्तहिदा ने उस कॉन्फ्रेंस में तालिबान ने शिरकत नहीं की। इस दफ़ा जो कॉन्फ्रेंस हुई, मैं समझता हूँ कि इसको तकरीबन अमारत इस्लामी यानी अफ़गान तालिबान उनके मर्ज़ी के मुताबिक उनके जो मुतालबात थे उन सब मुतालबात को इसमें तस्लीम भी किया गया और माना गया है कि जो उनके जो डिमांड्स थे एजेंडा में उसको इंक्लूड किया गया था। और ये पहली दफ़ा हुआ है कि अफ़गानिस्तान के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा जैसा इदारा इतना बड़ा कॉन्फ्रेंस करवा रहा है और उसमें अफ़गानिस्तान के जो अंदरूनी मसाइल है उस पर बहस नहीं की जाती है, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि ये पहली दफ़ा हुआ कि जिसमें अफ़गानिस्तान की नुमाइंदगी सिर्फ अफ़गान तालिबान ने की और उनका जो मुतालबा था कि ये मुतालबा भी अफ़गान तालिबान का था कि इस कॉन्फ्रेंस में अफ़गानिस्तान के अंदरूनी मामलात पे बहस नहीं होगी। तो यही वजह है कि कॉन्फ्रेंस के एजेंडे में ख़वातीन के हवाले से या ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से उसको बिल्कुल एक्सक्लूड किया गया था, उससे ख़ारिज किया गया था। दूसरी बात ये थी कि जो जिसको इंक्लूसिव गवर्नमेंट कहते हैं कि जिसको ऑल इंक्लूसिव गवर्नमेंट, जिसमें सब ग्रुप्स और सब जो स्टेट ऑफ सोसाइटी है उनकी नुमाइंदगी होगी, उसके हवाले से कोई बात नहीं की गई। इंसानी हकूक़ के हवाले से और अपोजिशन के साथ तालिबान के रवैये के हवाले से उसमें कोई बात जो है एजेंडे में शामिल नहीं थी। और अहम बात ये थी कि जो एजेंडा तरतीब दिया गया था वो ऐसा लग रहा था कि जैसे तालिबान ने ख़ुद वो एजेंडा रखा। उसमें एक हो तालिबान की बैंकिंग सिस्टम के हवाले से, क्योंकि वो बिल्कुल इस वक्त डिसकनेक्ट है वर्ल्ड बैंकिंग सिस्टम के साथ, तो उसी हवाले से था कि किस तरह उसकी इकानमी को इंटीग्रेट किया जाए दुनिया की इकानमी के साथ। और वहाँ पे तो एक ये था जो कि ज़ाहिरी बात है उनका मुतालबा है अमारत इस्लामी का। और दूसरा जो था कि नारकोटिक्स के हवाले से कि जो है पॉपी कल्टीवेशन या एलिमिनेशन के हवाले से, तो ये भी तालिबान की एक सक्सेस स्टोरी है और वो भी चाह रहे थे कि उसको दुनिया को प्रोजेक्ट करे। और तालिबान का जो वक्त गया, अगरचे ये इतना हाई लेवल का वक्त नहीं था, लेकिन बड़ी मौसर अंदाज से दोनों जो चीज़ें हैं उसको दुनिया के सामने रखी। और वहाँ पे जो डिस्कशन हुई उसमें यह है कि तालिबान ने एक तो उनके जो अहदाफ है या उसने जो अभी तक हासिल किया है कि पूरे अफ़गानिस्तान में अमन कायम किया गया है और वहाँ से जो है ना पहली दफ़ा अफ़गानिस्तान से जो नारकोटिक्स है या जो पॉपी है उसको मुकम्मल एलिमिनेट किया गया है, उसको अच्छी तरह मार्केट किया गया। और वहाँ पे जो 22 मुल्कों और इदारों के जो नुमाइंदे थे उनके साथ उनकी जो मीटिंग हुई, बड़ी एक्सक्लूसिव डिस्कशंस हुई और हर एक चाह रहा था कि उनके साथ जो है ना अफ़गान तालिबान की ज़बीउल्लाह मुजाहिद उनकी कर रहे थे, उनके साथ वो मिल सके। तो मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू था ये कॉन्फ्रेंस, स्पेशली अफ़गान तालिबान के लिए। दूसरी साइड पे हम देखें तो अक़वाम मुत्तहिदा पे बहुत ज़्यादा तनकीद हुई इंटरनेशनल प्रेस में और स्पेशली जो अफ़गान डायस्पोरा था उनकी तरफ से भी कि किस तरह अक़वाम मुत्तहिदा जो ख़ुद कहता है कि अफ़गानिस्तान में जेंडर अपार्थाइड यानी औरतों के साथ ख़वातीन के साथ जेंडर के बुनियाद पे जो है वहाँ पे इम्तियाजी सलूक किया जाता है, किस तरह उसको इंक्लूड किया गया, एक्सक्लूड किया गया और ख़वातीन की आवाज़ बिल्कुल इसमें दबाई गई। जो तालिबान की पॉलिसी है वही पॉलिसी अक़वाम मुत्तहिदा ने भी अपनाई। तो इसी हवाले से बहुत ज़्यादा तनकीद की गई अक़वाम मुत्तहिदा। अगरचे उनके जो रोज़मेरी डिकार्लो जो अक़वाम मुत्तहिदा की जो नुमाइंदा थी इस कॉन्फ्रेंस में, आखिर में जो उसकी तकरीर थी उसने बातें की लेकिन एजेंडा का हिस्सा नहीं था। मेरे ख्याल में अक़वाम मुत्तहिदा का जो मकसद था इस कॉन्फ्रेंस में एक था कि
ایک تو یہ تھا کہ دوحہ کانفرنس اوور دا پیریڈ آف ٹائم جو ہے یہ ارریلیونٹ ہو گئی تھی، اور اس میں امریکہ اور اقوام متحدہ اتنا زیادہ اس کی افغانستان کے حوالے سے اتنا ان کا اثر نہیں تھا، کیونکہ ماسکو پروسیس، استنبول پروسیس اور ہرات جو ہے اس کی وجہ سے افغانستان اور اسپیشلی ایس سی او اس کی وجہ جو وہاں پہ جو افغان ڈسکس کیا جاتے ہیں ریجنل لیول پہ، اور یہ تھا کہ افغانستان کا مسئلہ ریجنل کنٹریز بہت زیادہ ایکٹیو ہو گئے تھے، تو ان کا تھا کہ کس طرح اس کو ریلیونٹ کیا جائے۔ ایک بہت بڑا قدم اٹھایا اقوام متحدہ نے کہ افغان طالبان کو ہر صورت راضی کیا، ان کی ہر بات مانی، اور کانفرنس میں ان کو شرکت کی، ان کی شرکت کو یقینی بنایا گیا۔ ان کا مقصد میرے خیال میں یہ تھا کہ ایک تو انگیج کیا جائے طالبان کو ملٹی لیٹرل سطح پہ، اور اس طرح جو ورلڈ باڈی لیول پہ جو ہے ان کو انگیج کیا جائے، تاکہ ان کے مواقف کو جو ہے ایک دنیا بھی سنے، اور سب کو ایک موقع بھی ملے کہ ان کے ساتھ انٹریکٹ کرے کہ طالبان جو اتنے سخت ہے اپنے مواقف میں وجہ کیا ہے، اور کس طرح ان کو جو ہے سافٹ کیا جا سکتا ہے۔ تو انگیجمنٹ اس کے لیے ضروری تھی، تو میرے خیال میں وہ بھی اقوام متحدہ کا جو سنگل مجھے لگ رہا ہے کہ اسی حوالے سے ان کو کافی کامیابی ہوئی ہے کہ طالبان کو انگیج کیا۔ یہ اور بات ہے کہ طالبان نے جو سارا شو تھا اس کو اپنے اس میں فیور میں ٹرن کیا ہے، اور شاید مقصد یہی بھی تھا کہ ان کے ساتھ بات چیت ہر ایک جب بات کرے اور ایک موقف سامنے، کیونکہ سائیڈ لائن کی جو میٹنگ تھی اس میں کوئی بھی بات کی جا سکتی تھی، اس میں ہر ایک ملک کا جو اپنا ایک نقطہ نظر ہے ان کے ساتھ وہ شیئر کیا گیا۔ تو یہ ایک تھا، اور جس طرح افغانستان کا جو موقف ہے طالبان کا وہ بہت زیادہ سخت ہے، گزشتہ 3 سال سے وہ اپنے کسی بھی پوائنٹ سے جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹے ہیں، تو اور ظاہری بات ہے دنیا کو تو افغانوں کے ساتھ یا افغانستان کے ساتھ انگیج تو کرنا ہے۔ تو یہی ہے کہ چلو موجودہ جو افغان طالبان ہے یا امارت اسلامی ہے، ایٹ لیسٹ ان کے ساتھ ایک دروازہ جو ہے اس کو، ایک کھڑکی جو ہے اس کو کھولا جائے، تاکہ ان کے ساتھ انٹریکشن ہو، اور ہو سکتا ہے کہ اوور دا پیریڈ آف ٹائم وہ اپنے موقف میں تبدیلی لے آئے۔ اس کانفرنس میں پاکستانی وقت جو تھی اس کی نمائندگی جو اسپیشل ریپریزنٹیٹیو ہے فار افغانستان آصف درانی صاحب نے کی، اور ایک تو کانفرنس کے ایجنڈے پہ جو بات ہوئی، لیکن جو افغان ڈیلیگیشن ہے ان کے ساتھ ایک ڈنر پہ جو پاکستان نے ہوسٹ کیا تھا ان پہ بڑی تفصیلی گفتگو ہوئی، اور الگ ایسا رہا تھا کہ دونوں کی باڈی لینگویج سے کہ بڑی مثبت ڈسکشن ہوئی ہوگی، اور جس پہ ذبیح اللہ مجاہد نے بھی کہا کہ پاکستانی وقت کے ساتھ ہمارا جو انٹریکشن تھا بہت زیادہ پازیٹیو تھا، اور توقع ہے کہ آئندہ جو ہے دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات جو ہے اس میں مزید بہتری آ جائے گی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہے، کیونکہ اگر ٹی ٹی پی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے پاکستان کے لیے، جو پاکستان یہی سمجھتا ہے اور شاید دنیا بھی یہی سمجھتی ہے کہ ان کے جو سینٹرز ہے وہ افغانستان میں ہیں، تو اسی حوالے سے بھی ایک تھا کہ کس طرح ان کو انگیج کرے، ان کو اپنا موقف جو ہے ٹیبل پہ یا بات چیت کے ذریعے ان کو کنونس کیا جا سکے۔ تو ہو سکتا ہے کہ آگے جا کے مشاورت سے اگر وہ کنونس ہو گئے کہ جس طرح افغانستان جو ہے ان کی سرزمین یوز ہو رہی ہے، پاکستان جیسے ملک نے جس نے ہر موقع پہ افغانوں کی خدمت کی ہے، افغانوں کا ساتھ دیا ہے، خواہ وہ جہاد کا زمانہ ہو یا اس کے بعد ہو، اور ابھی بھی جو ہے نا لاکھوں بلکہ ملینز کی تعداد میں افغان جو ہے پاکستان میں پناہ گزین ہے، مہاجر ہے، تو یہ انگیجمنٹ جو ہے اٹس مچ بیٹر دین ڈس انگیجمنٹ، اور جو لائن آف کمیونیکیشن کٹ گئی تھی میں سمجھتا ہوں کہ اس کو بحال کیا گیا، اور یہ ضروری بھی ہے کیونکہ صرف آپریشن سے یا کائنیٹک ٹولز یوز کرنے سے اس مسئلے پہ جو ہے اس کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتے۔ بہتر یہی ہوگا کہ کابل اور اسلام آباد مل کے باہمی مشاورت سے اور باہمی رضامندی سے اس مسئلے کا اگر حل نکالنا چاہے تو ہو سکتے ہیں، اور اس کے لیے بات چیت کا دروازہ جو ہے وہ ہمیشہ کھلا رکھنا ہوگا۔